बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट ने सफाई के दावों की कली खोल दी। 36 अजला में से 35 जिलों में सफाई गैर तसल्ली बख्श है। कुत्ते काटने के बढ़ते वाकयात को नाक़िस सफाई की वजह करार दे दिया। पंजाब हुकूमत की जानिब से लाहौर समेत सूबे भर में सफाई के निजाम के लिए अरबों रुपए खर्च करने का दावा किया जाता है, लेकिन स्पेशल ब्रांच की हालिया रिपोर्ट ने सफाई के निजाम की कलई खोल दी है। रिपोर्ट के मुताबिक 36 अजला में से सिर्फ एक जिला गुजरावाला में सफाई तसल्ली बख्श है, जबकि म्यूनिसिपल वर्कर्स के पास सफाई की अहलियत ही नहीं। वेस्ट कलेक्शन सिस्टम के बावजूद कूड़ा गलियों में पड़ा होता है। कूड़ा करकट को खुले आम जलाया जाता है। कंपनियों और बल्दियाती इदारों के पास वर्कर्स और की शदीद कमी है। ईद उल अजहा के दौरान बदतरीन सूरत हाल का सामना करना पड़ सकता है। रिपोर्ट में सिफारिश की गई है कि आबादी के तनासुब से गाड़ियों और आलात मुहैया किए जाएं, कूड़ा उठाने वाली गाड़ियां और आलात का ऑडिट किया जाए, सफाई की सूरत हाल की सरप्राइज इंस्पेक्शन भी की जाए। लॉकडाउन के दौरान अदायगी का बहरान, गैस कंपनी माली मसाइल का शिकार। 3 माह से बिल अदा न करने वालों के गैस मीटर मुनक़ता करने के अहकाम जारी कर दिए गए। एक साथ की सूरत अदायगी करने वाले एक्शन से मुस्तस्ना होंगे। रिकवरी टीमों ने फौरी कार्रवाई के लिए इकदाम शुरू कर दिए हैं। कोरोना वायरस की वजह से सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर रीजन में माली बहरान पैदा होने के खदशात हैं, इसलिए लाहौर रीजन ने नादहिंदगान के कनेक्शन मुनक़ता करने के लिए रिकवरी मुहिम शुरू कर दी है। रिकवरी मुहिम के तहत 3 माह तक बिल अदा न करने वालों को कनेक्शन मुनक़ता करने के अहकाम जारी किए गए हैं। कोरोना वबा की वजह से बेशतर सार्फिन की जानिब से बिलों की अदायगी नहीं की गई। वाज़ेह रहे कि सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर रीजन ने हुकूमती अहकाम पर एक साथ की सहूलत भी दी थी, ताहम इसके बावजूद बिल अदा नहीं किए गए। लाहौर रीजन समेत तमाम सब रीजन में टीमों को नादहिंदगान के कनेक्शन मुनक़ता करने का टास्क दे दिया गया है। अक्टूबर नवंबर में बल्दियाती इलेक्शन के पहले मरहले की तैयारी। इलेक्शन कमीशन का हल्का बंदियों का काम 1 माह में मुकम्मल करने का फैसला। इब्तदाई फहरिस्त 21 अगस्त और हतमी 27 सितंबर को आवेजा की जाएगी। टास्क मुकम्मल होने के 45 रोज के अंदर इंतखाबात पहला मरहला मुकम्मल कराना लाजमी होगा। हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ का कारकुनों को इलेक्शन की तैयारी के लिए ग्रीन सिग्नल। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में हल्का बंदियां 4 की बजाय अब 1 माह में मुकम्मल करने का फैसला किया है। पहले हल्का बंदियां 13 अक्टूबर तक मुकम्मल की जाना थी, अब 27 सितंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल की जाएंगी। इलेक्शन कमीशन के जारी करदा नए शेड्यूल के मुताबिक हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त 21 अगस्त को लगाई जाएगी। 19 सितंबर तक फहरिस्तों पर एतराज़ात दायर किए जाएंगे। 26 सितंबर तक हल्का बंदियों पर अपीलें सुनी जाएंगी, जबकि 27 सितंबर को हल्का बंदियों की खत्मी फहरिस्त आवेजा की जाएगी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक लाहौर में नेबरहुड काउंसिल बनाने के लिए 3 रुकनी इंतजामी कमेटी बना दी गई है। शहर की 1 करोड़ से ज्यादा आबादी पर 475 नेबरहुड काउंसिल बनाई जाएंगी। हल्का बंदियां मुकम्मल होने के बाद 45 दिन में हुकूमत को पहला मरहला शुरू करना होगा। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान के अपोजिशन पर तनकीद के निश्तर कहते हैं कि गैर मुत्तहिदा ऑल पाकिस्तान लूट मार एसोसिएशन काम के हैं न काज के, दुश्मन पाकिस्तान के हैं। वज़ीर इत्तलात ने वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की तब्दीली की अफवाहों को भी रद्द कर दिया। कज़ाफी भट्ट की रिपोर्ट देखिए। वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपोजिशन को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि शहबाज शरीफ की सियासत खत्म होने को है। शहबाज शरीफ पानी में लॉन्ग बूट पहनकर ड्रामेबाजी करते रहे। गैर मुत्तहिदा आल पाकिस्तान लूट मार एसोसिएशन की आत्मा को सुकून नहीं मिल रहा। उनके पास काम भी कोई नहीं है, वेले है, बिल्कुल फारिगुल बाल। करप्शन का भी आजकल कोई उनके पास एक्टिविटी और माहौल नहीं मिल रहा उनको। फयाजुल हसन चौहान ने वजीर आला पंजाब की तब्दीली की खबरों को बेबुनियाद करार देते हुए कहा कि उस्मान बुज़दार को वजीर आजम इमरान खान का मुकम्मल एतमाद हासिल है, वो 5 साल पूरे करेंगे। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब का 100% एतमाद और इत्तफाक वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब के ऊपर मौजूद है। सूबाई वजीर इत्तलात का कहना था कि पहला जेर जमीन पानी स्टोरेज का मंसूबा मुकम्मल कर रहे हैं, जबकि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को भी तमाम सहूलियत दी जा रही हैं। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ कज़ाफी भट्ट, सिटी 42। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मियां शहबाज शरीफ की तबीयत नासाज हो गई। डॉक्टर्स ने मेडिकल चेकअप किया, जिस्म में पानी की मिकदार कम होने पर ड्रिप लगाई गई। सदर मुस्लिम लीग नून गुज़िश्ता रोज हाई कोर्ट पेश हुए थे। जराये के मुताबिक जुमेरात की शाम शहबाज शरीफ की तबीयत खराब हो गई। जुमे की सुबह उनके जाती मुआलिजीन ने उनका तफसीली तिबी मुआयना किया। डॉक्टर्स ने शहबाज शरीफ को ड्रिप भी लगाई, जिसके बाद डॉक्टर्स ने शहबाज शरीफ को मुकम्मल आराम का मशवरा दिया है।
ہائی کورٹ میں کورونا وائرس سے بچاؤ کے ادویات کی عدم دستیابی اور مہنگے دام و فروغ کے خلاف کیس کی سماعت، عدالت نے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی سے 3 روز میں رپورٹ طلب کر لی۔ ادویات کی دستیابی کو یقینی بنانے کا حکم دیا گیا۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے ریمارکس دیے کہ ادویات کا براہ راست تعلق زندگی سے ہے، عدالت اس پر خاموش نہیں رہ سکتی۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے ریمارکس دیے ہیں کہ ادویات کی ترسیل اور دستیابی وفاقی اور پنجاب حکومت دونوں کی ذمہ داری ہے۔ وفاقی وزیر کو بھی کرونا علاج کے لیے انجیکشن نہیں مل رہا تھا تو عام آدمی کا کیا حال ہوگا؟ پنجاب حکومت ہیلتھ کمیشن سے رپورٹ لے کر بتائے کہ پرائیویٹ ہسپتالوں میں مناسب قیمت پر علاج ہو رہا ہے۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے جوڈیشل ایکٹیویزم مینل کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کی جانب سے اظہر صدیق ایڈوکیٹ نے موقف اختیار کیا کہ ماسک، سینیٹائزر سمیت کرونا ادویات مہنگے داموں فروخت ہو رہے ہیں۔ کلورین 3000 اور ایکٹرما انجیکشن 3 لاکھ سے 10 لاکھ روپے تک پہنچ گیا ہے۔ درخواست گزار نے استدعا کی ہے کہ عدالت کرونا سے بچاؤ کے لیے استعمال ہونے والے انجیکشن اور ادویات کی کم نرخوں پر دستیابی کو یقینی بنانے کا حکم دے۔ کورونا کے باعث ادویات کے خام مال کی درآمد تعطل کا شکار ہے۔ ڈی جی ہیلتھ آفس کی 4 ارب روپے کی ادویات کی خریداری 30% تک متاثر ہو چکی ہے۔ بعض اینٹی بایوٹک اور جان بچانے والی ادویات تاحال نہیں مل سکی۔ دوا ساز کمپنیوں نے خام مال ملنے پر سپلائی دینے کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ کورونا کے باعث ڈائریکٹوریٹ جنرل ہیلتھ کے تحت گزشتہ مالی سال میں خریدی گئی ادویات کا 30% سٹاک تاحال نہیں مل سکا۔ ڈی جی ہیلتھ آفس نے گزشتہ مالی سال میں 4 ارب روپے کی ادویات خریدنے کا عمل شروع کیا تھا۔ دوا ساز کمپنیوں کو خام مال نہ ملنے پر اینٹی بایوٹک اور جان بچانے والی دیگر ادویات کی خریداری 30% متاثر ہوئی ہے۔ خام مال نہ ملنے کی وجہ سے دوا ساز کمپنیاں بروقت سپلائی فراہم نہیں کر سکی۔ اس ذرائع کے مطابق دوا ساز کمپنیوں کی جانب سے ڈی جی ہیلتھ آفس کو یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ خام مال ملنے پر ادویات تیار کر کے سپلائی کر دی جائے گی۔ شہر میں ڈینگی زور پکڑنے لگا ہے۔ دوران سرویلنس 6 مقامات سے ڈینگی لاروا کی تصدیق کی گئی۔ شہر میں ڈینگی کا خطرہ بدستور برقرار۔ ڈینگی سرویلنس کا جائزہ لینے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر کینٹ، اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن اور اسسٹنٹ کمشنر سٹی نے مختلف علاقوں کے دورے کیے۔ اسسٹنٹ کمشنر کینٹ مرضیہ سلیم نے یو سی چون عزیز بھٹی زون ٹیم نمبر 06 کی کارکردگی کا جائزہ لیا، جہاں 02 ڈینگی لاروا کی تصدیق ہوئی۔ اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن ذیشان نصر اللہ رانجھا نے یو سی 126 میں ٹیم نمبر 04 کی کارکردگی کو چیکنگ کرنے کے لیے دورہ کیا۔ اس دوران 04 ڈینگی لاروا کی تصدیق ہوئی، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر سٹی تبریز مری نے شاہدرہ کے علاقے میں یو سی 12 کا دورہ کیا۔ افسران نے ڈینگی ورکرز کی حاضری اور کارکردگی کا جائزہ لیا، جبکہ ڈینگی لاروا کو موقع پر تلف کرتے ہوئے ڈینگی سپرے کو یقینی بنایا گیا۔ شہر میں 3 نئے جدید طرز کے بس ٹرمینلز کی تعمیر کا اہم منصوبہ بجٹ سے آؤٹ کرنے کا معاملہ، اعلیٰ حکام کے نوٹس کے بعد منصوبے کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے پلان میں شامل کر لیا گیا۔ سابق دور حکومت میں بنایا گیا شہر میں 3 نئے بس ٹرمینلز کی تعمیر کا منصوبہ نئے مالی سال 2020-21 کے بجٹ سے نکال دیا گیا تھا۔ سٹی 42 نے خبر نشر کی تو اعلیٰ حکام نے فوری نوٹس لیتے ہوئے منصوبے کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے بجٹ پلان میں شامل کر لیا۔ شہر میں 3 نئے بس ٹرمینلز کی PPP موڈ کے تحت تعمیر ہو گئی۔ منصوبے کی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت تعمیر پر 8 ارب روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ حکام کے مطابق منصوبے پر کاغذی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ PPP حکام کا کہنا ہے کہ منصوبے پر بنائی گئی کمیٹی سے مشاورات کے بعد اراضی کے حصول کا کام شروع ہو گیا ہے۔ شہر میں بس ٹرمینلز کی تعمیر ٹھوکر نیاز بیگ، شاہدرہ اور گجو ماتا میں ہوگی۔ آل پاکستان انجمن تاجران کی ہارن بجاؤ حکمران جگاؤ تحریک میں تاجر اور دیگر تنظیموں کی شمولیت کا سلسلہ جاری ہے۔ آل پاکستان اسکول فیڈریشن نے بھی تحریک میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ آل پاکستان انجمن تاجران کی ہارن بجاؤ حکمران جگاؤ تحریک میں تاجر تنظیموں اور ایسوسیشنز کے شامل ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ آل پاکستان اسکول فیڈریشن نے بھی تحریک میں شمولیت اختیار کر لی۔ صدر آل پاکستان اسکول فیڈریشن کاشف مرزا نے مرکزی سیکرٹری جنرل نعیم میر کے ہمراہ پریس کانفرنس کی۔ کاشف مرزا نے کہا کہ 15 لاکھ ٹیچرز دھمکیوں سے نہیں ڈرتے۔ تعلیمی اداروں کی بقا کی خاطر ہمیں جیلیں بھی جانی پڑی،
تو ہمیں فخر ہوگا انشاءاللہ، ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ مرکزی سیکرٹری جنرل انجمن تاجران نئی میر نے کہا کہ خان بجاؤ حکمران جگاؤ تحریک 100% غیر سیاسی تحریک ہے۔ اس تحریک میں تشدد یا زور آزمائی کا کہیں کوئی شبہ تک نہیں۔ نئی میر نے کہا کہ 18 جولائی کو ہزاروں تاجر کافروں کی شکل میں سیلاب کی طرح نکلیں گے۔ ہم وزیر اعظم ہاؤس بھی پہنچیں گے، شاہراہ دستور پر بھی پہنچیں گے، ہم ہارن بھی بجائیں گے، ہم احتجاج بھی کریں گے۔ مرکزی سیکرٹری جنرل انجمن تاجران نئی میر نے کہا کہ تاجر برادری کو مجبور نہ کیا جائے کہ وہ ہان بجاؤ حکمران جگاؤ کی بجائے حکمران بگاؤ تحریک لے آئیں۔ کیمرامین علی حسن کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ پیپ پارٹنر سکولز کے اساتذہ کا پریس کلب کے باہر احتجاجی دھرنا۔ پیپ پارٹنر سکولز کے اساتذہ کی 6 ماہ کی تنخواہ رکی ہوئی ہے۔ پیپ پارٹنرز تعلیمی اداروں کے اساتذہ کو گزشتہ 6 ماہ سے تنخواہیں نہیں ملی۔ قوم کے معمار ایک بار پھر سڑکوں پر آ گئے ہیں۔ تنخواہیں نہ ملنے پر پیپ پارٹنرز کے اساتذہ نے پریس کلب کے باہر احتجاج کیا اور صوبائی وزیر تعلیم مراد راز کے خلاف نعرے بازی۔ صدر پیپ پارٹنرز اتحاد نیلم فردوس کا کہنا تھا کہ اساتذہ حکومت کی ناقص پالیسیوں کا نشانہ بن رہے ہیں۔ جب تک ہمیں پیمنٹس نہیں ملیں گی، ہم جو 4 لاکھ اساتذہ ہمارے سکولز میں پڑھا رہے ہیں، ہم ان کو تنخواہ نہیں دے سکیں گے، اور جب ہم ان کو تنخواہ نہیں دیں گے تو 32 لاکھ بچوں کا مستقبل داؤ پہ لگے گا اور وہ سکول بند ہو جائیں گے۔ جنرل سیکرٹری پیپ پارٹنرز اتحاد نے کہا کہ یہ مسئلہ صرف اساتذہ کا نہیں بلکہ طلباء کا بھی ہے۔ مرکزی صدر میاں شبیر احمد ہاشمی نے کہا کہ پنجاب بھر کے پیپ پارٹنر سکولز کے اساتذہ اب صبح 10 بجے وزیر اعظم عمران خان کے گھر زمان پارک کے سامنے دھرنا دیں گے، جو مطالبات کی منظوری تک جاری رہے گا۔ فوری طور پر ہمیں عید آ رہی ہے، ہم نے اساتذہ کو تنخواہیں دینی ہے، ملازمین کو تنخواہیں دینی ہے، اپنے گھروں ہماری اپنی ضروریات ہیں، تمام معاملات کو چلانے ہیں، اسکولوں کے رینٹ دینے ہیں، ادر اخراجات ہیں، بجلی کے بل ہم نے ادا نہیں کیے، وہ بھی اس وجہ سے کہ پوری طور جو ہمارے تمام پیمنٹس ہیں وہ ہمیں پیمنٹس ریلیز کی جائیں، اور جو بقایا جات ہیں مارچ سے لے کر اب تک وہ ہمیں بقایا جات دیے جائیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ نئی پاکستان میں اساتذہ طلباء کے ساتھ ناروا سلوک کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سے اپیل ہے کہ پیپ پارٹنر سکولز انتظامیہ کی فنڈنگ فوری بحال کی جائے۔ کیمرامین رانا مشہود اور ساتھی رپورٹر سعید احمد سعید کے ہمراہ جمال الدین جمالی، سٹی 42۔ شہر میں کورونا کے مثبت کیسز کی شرح میں واضح کمی ہوئی ہے۔ 23% سے کم ہو کر پازیٹیو کیسز کی شرح صرف 6% رہ گئی ہے۔ ہسپتالوں میں بھی مریضوں میں بتدریج کمی کا عمل جاری ہے۔ کورونا وبا کی شدت تیزی سے کم ہو رہی ہے۔ شہر میں گزشتہ ماہ کے وسط میں کورونا کے نئے تصدیق شدہ کیسز کی شرح 23% تک پہنچ گئی تھی، جس میں اب واضح کمی آئی ہے۔ کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 6% رہ گئی ہے، جس میں مزید کمی کا امکان ہے۔ شہر میں کورونا کے 178 نئے مریض رپورٹ ہوئے، 4 اموات کی تصدیق کی گئی ہے۔ وبا کے دوران اب تک مجموعی طور پر 787 اموات، 45,920 کیسز رپورٹ ہو چکے۔ شہر کے نجی اور سرکاری ہاسپٹل میں بھی مریضوں کی تعداد میں کمی آ رہی ہے۔ اس وقت سرکاری اور پرائیویٹ ہاسپٹل کے آئسولیشن وارڈ میں 166 مریض زیر علاج ہیں۔ پنجاب میں کورونا وائرس کے 484 نئے کیس رپورٹ ہوئے، 8 اموات ہوئی ہیں۔ پنجاب میں کیسز کی مجموعی تعداد 89,023 ہو گئی ہے اور اب تک کورونا وائرس سے 2,059 اموات ہو چکی ہیں۔ پولیس ویلفیئر کے دعوے صرف باتوں کی حد تک محدود رہے۔ ریجنز اور اضلاع کی جانب سے تمام کیسز حل کرنے کے دعووں کا پول کھل چکا ہے۔ پولیس اہلکاروں، شہداء اور ان کے بچوں کی ویلفیئر کے حوالے سے افسران کی جانب سے کیے گئے دعوے جھوٹے نکلے۔ آئی جی کے ویلفیئر مینجمنٹ سسٹم نے افسران کی خانہ پوری کا پول کھول دیا۔ آر پی اوز، ڈی پی اوز نے پولیس ویلفیئر کے تمام کیسز حل کرنے کی رپورٹ دی تھی، لیکن اپنے ہی سسٹم نے افسران کی 2 نمبری کا کچا چٹھا کھول کر سب کے سامنے رکھ دیا ہے۔ سسٹم میں پولیس ویلفیئر کے 5,500 کیسز زیر التوا ہونے پر ضلعی افسران کا سفید جھوٹ پکڑا گیا ہے۔ اہلکاروں اور شہداء کے بچوں کے لیے اسکالرشپ کے 4,000 کیسز زیر التوا ہیں۔ مالی امداد کے 290 کیسز التوا کا شکار ہیں۔ شہداء کی بچیوں کے جہیز کے 700 اور تدفین کے اخراجات کے لیے 90 کیسز زیر التوا ہیں۔ آئی جی پنجاب نے ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہداء پولیس کے اہل خانہ کی ویلفیئر نیکی اور اہم ترین فریضہ ہے۔ تمام ریجنل افسران شہداء کے اہل خانہ کی ویلفیئر کے مسائل حل کرنے پر خصوصی توجہ دیں۔ وطن کی خاطر جانیں قربان کرنے والوں کے اہل خانہ کا خیال رکھیں۔ گندم ذخیرہ اندوزی میں محکمہ خوراک عملے کی ملی بھگت کا انکشاف ہوا ہے۔ انکوائری رپورٹ مرتب کر لی گئی۔
اسسٹنٹ فوڈ کنٹرول امجد کے خلاف کارروائی کے لیے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کا ڈائریکٹر فوڈ کو مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ شہر میں گندم کی ذخیرہ اندوزی میں محکمہ خوراک کا عملہ ملوث نکلا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو نے انکوائری رپورٹ مرتب کر کے ڈائریکٹر فوڈ محکمہ خوراک کو ارسال کر دی ہے۔ رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر گندم خریداری مرکز تحصیل کینٹ امجد ذخیرہ اندوزی کے ساتھ ملی بھگت سے ذخیرہ اندوزی میں ملوث پایا گیا۔ محکمہ خوراک کے کچھ افسران غیر قانونی سرگرمیوں اور ذخیرہ اندوزوں کی معاونت کرتے ہیں۔ موزہ ہڈیارہ میں محمد لطیف نامی شخص نے 4000 گندم کی بوریاں ذخیرہ کی، جس پر اے سی کینٹ نے کارروائی کرتے ہوئے بوریاں قبضے میں لے لی۔ کارروائی کے دوران میاں راشد، جو خود کو کسان ایسوسی ایشن کا نمائندہ بتاتا ہے، اس نے اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر امجد کی ملی بھگت سے کسانوں کو اور عام عوام کو ضلعی انتظامیہ کی کارروائی کے خلاف احتجاج کرنے پر اکسایا۔ اس سے قبل بھی ریونیو سٹاف نے 500 گندم کی بوریوں کا ایک ٹرک BRB کے قریب سے پکڑا، جسے اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر امجد نے غیر قانونی طور پر چھڑا کر جانے دیا۔ متعدد مقامات پر اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر امجد کی ملی بھگت سے گندم ذخیرہ کی گئی، جبکہ امجد ذخیرہ اندوزوں کے خلاف مارے جانے والے چھاپوں میں بھی رکاوٹیں ڈالتا رہا۔ اسسٹنٹ فوڈ کنٹرولر امجد کے خلاف ذخیرہ اندوزوں کا سہولت کار بننے پر سخت قانونی کارروائی اور فوری ٹرانسفر کیا جائے، یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ شہر میں طلب کے مطابق آٹے کی فراہمی ممکن نہ ہو سکی۔ شہر میں آٹے کی روزانہ کی طلب 20 کلو گرام والے 2.5 لاکھ تھیلے ہیں۔ فلور ملز ایسوسی ایشن کے مطابق لاہور میں 20 کلو گرام آٹے کے 2 لاکھ تھیلے روزانہ کی بنیاد پر فراہم کیے جا رہے ہیں۔ شہر کی اوپن مارکیٹ کے ساتھ ساتھ یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی آٹے کی قلت برقرار ہے۔ آٹا یوٹیلیٹی سٹورز اور اوپن مارکیٹ میں طلب کے مطابق دستیاب نہیں ہے۔ فلور ملز ایسوسی ایشن کے مطابق لاہور میں روزانہ 20 کلو گرام والے آٹے کے 2 لاکھ تھیلے کی طلب ہے، مگر شہر میں 20 کلو گرام والے آٹے کے 2 لاکھ تھیلے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ فلور ملز کے مطابق حکومت کی جانب سے لاہور سمیت پنجاب بھر کی فلور ملز کو روزانہ 17,000 میٹرک ٹن سرکاری گندم دے جا رہی ہے۔ 17,000 میٹرک ٹن گندم کے عوض فلور ملز 20 کلو آٹے کے 6 لاکھ تھیلے بنا رہی ہے، اور یہ 6 لاکھ تھیلے پورے پنجاب میں سپلائی کیے جا رہے ہیں۔ فلور ملز کے مطابق آئندہ چند روز میں سپلائی معمول پر آ جائے گی۔ ماڈل ٹاؤن ڈویژن ڈاکوؤں کے نرغے میں کاہنا میں یکے بعد دیگرے 2 افراد سٹریٹ کرمنلز کا نشانہ بن چکے۔ کسی کو بینک جاتے ہوئے لوٹا گیا تو کسی کو گھر۔ تفصیلات جانتے ہیں عرفان ملک کی رپورٹ میں۔ اسٹریٹ کرمنلز بے قابو ہو گئے۔ نت نئی فورسز اور جدید ٹیکنالوجی بے سود۔ کانا میں 2 گھنٹوں میں ڈاکوؤں نے 2 افراد سے مختلف وارداتوں کے دوران 14 لاکھ لوٹ لیے۔ پہلی واردات میں شہری حبیب سے 4 لاکھ نقدی لوٹی۔ CCTV فوٹیج بھی سامنے آئی۔ ڈاکوؤں نے لوٹ مار کے بعد فائرنگ بھی کی، تاہم خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ ہے نکال، میں نے اسی وقت نکال کے ان کو پکڑایا، یہ آپ لے جائیں، گولی وغیرہ نہ چلائیں۔ پھر بھی انہوں نے ہوائی فائر ہماری طرف کر کے فائر کرنے لگے تھے، پر پھر ان کو پتہ نہیں کیا خیال آیا، ان کو ہوائی فائر کر دیا۔ دوسری واردات شہری جاوید کے ساتھ ہوئی، جو بینک میں پیسے جمع کروانے جا رہا تھا کہ 2 موٹر سائیکلوں پر سوار 4 ڈاکوؤں نے لوٹ لیا۔ پولیس نے موقع پہ پہنچ کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ میں نے اس کو پیسے پکڑائے ہیں اور پھر ہم جو ہے نا سوسائٹی میں ودر کرنے کے لیے ہم چلے گئے ہیں۔ پیچھے سے 125 والے آئے ہیں، 3 لڑکے تھے، 2 کے پاس پسٹل تھے، انہوں نے ہم سے پیسے چھین لیے ہیں۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ دونوں وارداتوں کا مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے، لیکن ملزمان تاحال آزاد ہیں۔ عرفان ملک، City 42 لاہور۔ FIA کارپوریٹ کرائم سرکل کے FATF یونٹ کی اسٹاک ایکسچینج میں کارروائیاں۔ غیر ملکی کرنسی کے کاروبار سے منسلک 4 ملزمان گرفتار۔ 2 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی ملکی اور غیر ملکی کرنسی برآمد کر لی گئی۔ FIA حکام کے مطابق غیر ملکی کرنسی کے کاروبار سے منسلک 4 ملزمان محمد اشرف، کاشف یاسمین، فیضان احمد اور سہیل کو اسٹاک ایکسچینج سے گرفتار کیا گیا۔ ملزمان سے 1 کروڑ 21 لاکھ 26 ہزار کی پاکستانی کرنسی، 2 کروڑ 31 لاکھ سے زائد مالیت کے پرائز بانڈ برآمد کیے گئے، جبکہ 17 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی غیر ملکی کرنسی بھی قبضے میں لی گئی۔ غیر ملکی کرنسی میں ڈالرز، برٹش پاؤنڈز، لیرا اور دیگر کرنسیاں شامل ہیں۔ FIA نے ملزمان کے قبضے سے 5 عدد موبائل فونز، لیپ ٹاپس اور حوالہ ہنڈی کی رسیدیں بھی برآمد کی ہیں۔ ملزمان کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ نون لیگی پارلیمانی لیڈر خواجہ آصف کی نیب لاہور میں پیشی ہوئی۔ خواجہ آصف نے 2 گھنٹے سے زائد سوالوں کے جوابات دیے۔ نیب نے خواجہ آصف کو اپنی صفائی میں مزید ثبوت فراہم کرنے کے لیے ایک موقع اور دے دیا۔
सियालकोट में कैंट हाउसिंग सोसाइटी स्कैंडल में अवामी शिकायत के बाद नैब लाहौर ने ख्वाजा आसिफ और उनकी अहले खाना के खिलाफ तहकीकात शुरू कर रखी है, जिसमें ख्वाजा आसिफ की अहलिया और बेटे का नाम बराह रास्त शामिल है। जबकि ख्वाजा आसिफ पर इल्जाम है कि उन्होंने अपने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हुए 137 कनाल अराजी जायद फरोख्त की, जो मंजूर शुदा नहीं थी, जिसमें उस वक्त के मेयर सियालकोट ने भी कलीदी किरदार अदा किया। ताहम ख्वाजा आसिफ ताहाल नैब टीम को अपने जवाबात और तफसीलात से मुतमईन नहीं कर सके। गुज़श्ता पेशी पर भी उन्हें सवालों के जवाब और मुतलका दस्तावेजात हमरा लाने का कहा गया। जराए के मुताबिक ख्वाजा आसिफ ने आज भी पेशी के दौरान तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिए और न ही मुकम्मल रिकॉर्ड फ्राहम किया, जिस पर उन्होंने मजीद मोहलत मांगी है। नैब ने ख्वाजा आसिफ को अपने हक में मजीद शवाहिद पेश करने का एक और मौका दिया है। साबिक डायरेक्टर कोऑर्डिनेशन DGPR अब्दुल मजीद शाहिद के खिलाफ नैब की इंक्वायरी। नैब लाहौर ने अब्दुल मजीद शाहिद और अहले खाना के नाम मौजूद तमाम प्रॉपर्टीज की खरीदो फरोख्त और ट्रांसफर रोकने के लिए ज़िला इंतजामिया को मुरासला लिख दिया। नैब ने अब्दुल मजीद शाहिद और अहले खाना के नाम पर मौजूद तमाम प्रॉपर्टीज की ट्रांसफर और खरीदो फरोख्त पर पाबंदी आयद कर दी। ज़िला इंतजामिया को जारी मुरासले में कहा गया है कि अब्दुल मजीद शाहिद ने गैर कानूनी ज़राए से अपने और अहले खाना के नाम पर जायदादें बनाई। अब्दुल मजीद शाहिद और अहले खाना के नाम तहसील कैंट में मौजा गंजा सिंधु, मौजा गोबंदपुरा, मौजा कोट धोनी चंद, मौजा बुरका खुर्द और मौजा हडियारा में प्रॉपर्टीज हैं, जिनकी खरीदो फरोख्त और ट्रांसफर पर पाबंदी लगाई जाए। FBR में ग्रेड 19 तक ग्रेड 22 तक के 12 अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए गए। इंडियन रेवेन्यू सर्विस से ताल्लुक रखने वाले ग्रेड 22 के मेंबर स्ट्रेटेजिक प्लानिंग एंड रिफॉर्म्स हाफिज मोहम्मद अली अंधर का तबादला करके मेंबर HRM-FBR हेडक्वार्टर तैनात कर दिया गया। मेंबर एडमिन डॉक्टर फैज इलाही मेमन का तबादला करके DG स्पेशल इनिशिएटिव तैनात किया गया है। मेंबर पॉलिसी डॉक्टर हामिद अतीक सरवर का तबादला करके उन्हें मेंबर SPR&S चीफ कमिश्नर सियालकोट चौधरी मोहम्मद तारिक का तबादला करके मेंबर IR पॉलिसी FBR हेडक्वार्टर, मेंबर FBR हेडक्वार्टर डॉक्टर लुबना अयूब का तबादला करके चीफ कमिश्नर कोटा तैनात कर दिया गया। इसी तरह मेंबर HRM अमरीन इफ्तिखार का तबादला करके मेंबर रिफॉर्म्स एंड मॉडर्नाइजेशन, मेंबर फीड बुख्तियार मोहम्मद का तबादला करके मेंबर एडमिन तैनात किया गया। सोना 100 साल भी पास रखें, वापसी पर सोना सुनार का होता है। शहर की ज्वेलर्स बरादरी सोना 100 साल बाद सुनार का तासुर दूर करने के लिए कोशा है। शहर भर के ज्वेलर्स ने सोने के जेवरात की वापसी का यकसा फार्मूला तय कर लिया। शहरियों को जेवरात की वापसी पर कितनी कटौती बर्दाश्त करना पड़ेगी, जानते हैं शहजाद खान अब्दाली की इस रिपोर्ट में। मशहूर कॉल है, सोना चाहे 100 साल भी पास रखें, वापसी पर सुनार का। शहर की ज्वेलर बरादरी इस तासुर को जायल करने के लिए कोशां है। ज्वेलर्स ने सोने के जेवरात की वापसी का यकसा फार्मूला तय कर लिया। सार्फिन की जानिब से सोने के जेवरात की फरोख्त पर ज्वेलर्स 14,000 फी तोला कटौती करेंगे। कस्टमर के जहन में बात आती है कि लो जी वापसी जो काट के तो हमें कुछ नहीं मिलता, नहीं मिलता है, सब कुछ मिलता है कि आप 1 लाख रुपए का जब कुछ जेवर लेके जाते हो, वापसी उसकी सिर्फ 14,000 रुपया फी तोला कटती है। मगर अगर आप इसका कंपैरिजन किसी दुनिया की किसी और चीज के साथ अगर करें तो उसमें किसी किस्म की कोई वापसी नहीं होती सिवाय गोल्ड के। इसके अलावा सार्फिन की जानिब से सोने के जेवरात की फरोख्त पर स्टोन्स की कीमत अलग मिनहा की जाएगी। ज्वेलर्स का कहना है कि सोने के जेवरात की वापसी का फार्मूला तय करने का मकसद ग्राहकों को धोखाबाजों के हाथों लुटने से बचाना है। फी ग्राम 1200 रुपए कमी करके वापस लिया जाएगा और अलावा स्टोन के। इससे ये मुतफिका फैसला इसलिए किया गया है ताकि कस्टमर और दुकानदार के दरमियान जो इबहाम गलत फहमियाँ थी वो खत्म कर दी हैं। सार्फिन ने सोने के जेवरात की वापसी की यकसा पॉलिसी बनने पर इत्मीनान का इजहार किया है। शहरियों का कहना है कि इससे सोने की जेवरात की वापसी का अमल शफाफ होगा। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। और अब कुछ बात मौसम की। शहर में बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। सड़कों और नशेबी इलाकों में पानी जमा होने से शहरियों को परेशानी का सामना भी करना पड़ा। उधर महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटों में मजीद बारिश की पेशगोई कर दी है। शहर में मूसलाधार बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान शहर का मौसम जुजवी अबर आलूद रहेगा। महकमा मौसमियात की जानिब से आंधी और मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। गुलबर्ग, ज़हूर इलाही रोड, FC कॉलेज समेत दीगर इलाकों में मूसलाधार बारिश हुई। बारिश के बायस
केनाल रोड पर ट्रैफिक जैम और दीगर सड़कों पर ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार रही। मोटरसाइकिल सवार रुककर बारिश के रुकने का इंतजार करते रहे। बारिश के बाद फिरोजपुर रोड और निशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया, जिससे शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। शहरियों का कहना था कि बारिश के बाद मुतल्लिका महकमों को फौरी तौर पर निकासी आपके इंतजामात करने चाहिए ताकि शहरियों को परेशानी लाहक ना हो। कैमरा टीम के हमरा जमालुद्दीन जमाली, सिटी 42। पंजाब असेंबली का इजलास हंगामा राय की नजर हो गया। वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ गैर मुनासिब अल्फाज के इस्तेमाल पर शोर शराबा और नारेबाजी की गई। खुराक और वजारत पर होने वाली बहस एहतजाज की भेंट चढ़ गई। हुकूमत को भिखारी कहने पर शदीद रद्द अमल सामने आया। वजीर कानून राजा बशारत कहते हैं कि क़यादत के खिलाफ गैर मुनासिब अल्फाज बर्दाश्त नहीं कर सकते। पंजाब असेंबली की सरकारी कार्रवाई में महकमा ज़राअत और खुराक पर आम बहस शोर शराबे की नजर हो गई। पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर सैयद हसन मुर्तज़ा की तकरीर के दौरान हुकूमती अरकान ने खलल डाला तो उन्होंने वजीर आजम इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया। अपने हकूक की बात करना ये हमारा हक है और हम ये अपना हक पूरा करते रहेंगे। वजीर कानून जवाब के लिए नशिस्त से खड़े हुए तो मुतहदा अपोजिशन अवान से वॉकआउट कर गई। जी ऑर्डर इन द हाउस, लॉ मिनिस्टर साहब बात करें, ऑर्डर इन द हाउस। सूबाई वजीर कानून ने हसन मुर्तज़ा का जवाब देते हुए कहा कि अपोजिशन जिस लहजे में बात करेगी हुकूमती बेंचों से इसी लहजे में जवाब मिलेगा। आज जिस तरह असेंबली के अंदर आमरीत की बाकियात का सबूत दिया है लॉ मिनिस्टर साहब ने, मुझे उस पर बड़ी शर्मिंदगी और बड़ा एहसास हो रहा है कि आज हमारी आवाज को दबाने के लिए उन्होंने रूल्स ही नए बना लिए कि ये वीडियो भी बाहर ना जाए, ये ऑडियो भी बाहर ना जाए, इसे एक्सपंज कर दिया जाए। वजीर ज़राअत नमान लंगड़ियाल ने ज़राअत और खुराक पर आम बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि किसान को तमाम सहूलतें फराहम की जाएंगी, जबकि गंदम बीज, ज़री अद्वियात और शुगर कैन के लिए प्रोजेक्ट भी मुतारिफ करवा रहे हैं, जिससे आम किसान को फायदा होगा। चेयरमैन ऑफ पैनल मियां मोहम्मद शफी ने एजेंडा मुकम्मल होने पर इजलास पीर की दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दिया। कैमरा टीम की हमरा अली अकबर, सिटी 40। मुस्लिम लीग नून का पार्टी के फॉरवर्ड ब्लॉक पर जवाबी वार। फॉरवर्ड ब्लॉक के रुकन निशात डाहा के मुकाबले में इलेक्शन लड़ने वाले राना सलीम को पार्टी में शामिल कर लिया गया। राना सलीम ने 2018 में निशात डाहा के मुकाबले में इलेक्शन लड़ा था। राना सलीम ने राना सनाउल्लाह से मुलाकात में मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान किया। ज़राए का कहना है कि नून लीग फॉरवर्ड ब्लॉक के बाकी उम्मीदवारों के मुतबादिल भी पार्टी में शामिल करेगी। वजीर आजम इमरान खान आज एक रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुंचेंगे। वजीर आला और गवर्नर पंजाब से 1-to-1 मुलाकात करेंगे। वजीर आजम इमरान खान हफ्ते के रोज़ लाहौर में मसरूफ दिन गुजारेंगे। अपने एक रोज़ा दौरे में वजीर आजम पंजाब काबीना और अरकान असम्बली के आला सतही इजलास की सदारत करेंगे। वजीर आला उस्मान बुज़दार और गवर्नर पंजाब से 1-to-1 मुलाकात होगी। वजीर आजम को रावी रोड अथॉरिटी के तहत लाहौर में नया शहर बसाने से मुतालिक ब्रीफ किया जाएगा। इमरान खान मानसून शजरकारी मुहिम का आगाज भी करेंगे, जिसमें पौधे लगाने के लिए जापानी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मुतारिफ करवाया जाएगा। गवर्नर पंजाब से पार्टी और कारोबारी बरादरी समेत मुख्तलिफ वफूद की मुलाकातें हुई। चौधरी मोहम्मद सरवर का कहना है कि एहतजाजी धमकियों से खतरा नहीं है, इलेक्शन अपने वक्त पर ही होंगे। गवर्नर पंजाब से जुमा खान की क़यादत में कोयटा चैम्बर ऑफ कॉमर्स के वफ्द ने मुलाकात की। चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा कि इमरान खान अपनी जात नहीं, मुल्क को कौम को मजबूत और खुशहाल बनाने के लिए काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि एहतसाब से तवज्जो हटाने की कोशिश करने वाले नाकाम होंगे। मुल्क की तरक्की और खुशहाली यकीनी बनाने के लिए हुकूमत मुश्किल फैसले कर रही है, इदारों में इस्लाहात ला रही है। गवर्नर पंजाब का कहना था कि माजी की मनपसंद तयनातियों की वजह से इदारे तबाह हुए हैं। उन्होंने कहा कि दिया मीर भाषा डैम की तामीर आबी जरूरियात के तहफ्फुज की जामिन होगी। चेयरमैन टेप्टा अली सलमान सिद्दीक की डायरेक्टर स्पोर्ट्स पाकिस्तान आर्मी ब्रिगेडियर जुहैर से मुलाकात। स्पोर्ट्स को बतौर स्किल्स टेप्टा पंजाब में मुतारिफ कराने के हवाले से बातचीत की गई। चेयरमैन टेप्टा अली सलमान सिद्दीक का कहना था कि पंजाब के मुख्तलिफ फनी तालीमी इदारों में स्पोर्ट्स स्किल्स कोर्स कराया जाएगा। उनका कहना था कि ब्रिगेडियर जहीर ने टेप्टा में स्पोर्ट्स स्ट्रक्चर की तैयारी के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई है। स्पोर्ट्स स्किल्स कोर्स से तलबा मुस्तफीद हो सकेंगे। कमिश्नर लाहौर आसिफ बिलाल लोधी ने जलो फॉरेस्ट पार्क में पौधा लगाकर वजीर आजम बिलियन ट्री शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। दुरे ने आपकी रिपोर्ट देखिए।
कमिश्नर लाहौर डिवीजन आसिफ बिलाल लोधी ने जलो पार्क में पौधा लगाकर शजरकारी का बाकायदा आगाज कर दिया। इस मौका पर चीफ कंजर्वेटिव ऑफिसर फॉरेस्ट सैयद इजाज शहराजी, नयाज अहमद और डॉक्टर आबिद सलीमी समेत सिविल सोसाइटी के अफराद भी मौजूद थे। कमिश्नर आसिफ बिलाल लोधी ने कहा कि लाहौर में मुहिम के दौरान 5 लाख पौधे लगाए जाएंगे। साफ और सरसब्ज पंजाब मुहिम के तहत तमाम अहदाफ हासिल करेंगे। कमिश्नर लाहौर का कहना था कि 2.5 लाख पौधे तालीमी इदारों और शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में लगाए जाएंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब की हिदायत के मुताबिक और वज़ीर आला साहब की डायरेक्शंस के मुताबिक हमने आज जो मॉनसून की प्लांटेशन है लाहौर शहर में वो शुरू कर दी है और इस प्लांटेशन मुहिम के तहत हम इंशाल्लाह 5 लाख पौधे लगाएंगे। चीफ कंजर्वेटिव ऑफिसर फॉरेस्ट सैयद इजाज शहराजी का कहना था कि मुहिम में सिर्फ मुकामी फलदार और आम पौधे लगाए जाएंगे। हम कोशिश कर रहे हैं कि फ्रूट ट्रीज और लोकल स्पीशीज लगाई जाए ताकि उस पे जो हैबिटेट नेचुरल हैबिटेट है वो हमारी बेहतर हो। कमिश्नर लाहौर आसिफ बिलाल लोधी ने शहरियों से अपील की कि वो आबादी के तनासुब से 1 पौधा फी लाहौरी लगाएं तो 1 करोड़ पौधों का शहर में इजाफा हो सकता है। कैमरामैन राना अयाज के साथ दुरे नायाब, सिटी 42। साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मामून रशीद शेख को 3 साल के लिए चेयरमैन कॉम्पिटिशन एपेलेट ट्रिब्यूनल तैनात कर दिया गया है। विफाकी हुकूमत की मंजूरी के बाद साबिक चीफ जस्टिस मामून रशीद शेख की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। साबिक चीफ जस्टिस मामून रशीद शेख की तैनाती 3 साल के लिए अमल में लाई गई है। साबिक चीफ जस्टिस मामून रशीद शेख की तैनाती कॉम्पिटिशन एक्ट 2010 के सेक्शन 43 के तहत अमल में लाई गई है। उनकी तैनाती के नोटिफिकेशन की नकूल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट समेत दीगर मुतल्लिका इदारों को भिजवाई गई हैं। जस्टिस रिटायर्ड मामून रशीद शेख का ताल्लुक लाहौर से है। उन्होंने BA LLB के बाद लाहौर बार से वकालत का आगाज किया। लाहौर हाई कोर्ट के जज के मनसब पर फाइज हुए। 2 माह 17 रोज तक बतौर चीफ जस्टिस फराइज भी सर अंजाम देते रहे। 18 मार्च 2020 को बतौर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट रिटायर हुए हैं। 92 मीडिया ग्रुप के CEO उसामा शम्स सैयद और आमिर शम्स सैयद के वालिद सैयद शम्सुल कमर के साले सवाब के लिए कुरान खानी का एहतमाम किया गया। कुरान खानी में सियासी और समाजी शख्सियात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। बाबडा टाउन तारिक गार्डन में 92 मीडिया ग्रुप के CEO उसामा शम्स सैयद और आमिर शम्स सैयद के वालिद सैयद शम्सुल कमर के साले सवाब के लिए कुरान खानी का एहतमाम किया गया। कुरान खानी में 92 ग्रुप के चेयरमैन मियाँ रशीद, ग्रुप एडवाइज़र असलम तरीन, सूबाई वज़ीर बराए सनत व तिजारत मियासम इकबाल, जामिया नईमिया के मुतहिम राग़िब नईमी, DG औकाफ ताहिर रज़ा बुखारी, गुलाम अब्बास, उसामा शम्स, आमिर शम्स, इरशाद आरिफ, राना अजीम, उमर मलिक, आमिर खाकवानी, रऊफ़ मजीद, फारूक जोहरी, कारी खालिद, शाहिद जोहरी, आतिफ डोगर, मोहम्मद ताहिर, मुनव्वर बेग, शेख एहसान, कामरान चिश्ती, मुफ्ती मोहम्मद फारूक, कामरान चिश्ती, नवीद कादरी, शकील सईद, शाहिद नदीम समेत दीगर सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। इस मौके पर सैयद शम्सुल कमर के सारे सवाब और बुलंदी दर्जात के लिए खुसूसी दुआ करवाई गई। चीफ एक्सपोर्ट FBR इकबाल मुनीब का जस्ते खाकी कराची से लाहौर पहुंच गया। जस्ते खाकी PIA की परवाज PK 304 से लाहौर एयरपोर्ट पहुंचा। आला कस्टम अफसरान ने लाहौर एयरपोर्ट कार्गो पर मरहूम की नमाज जनाजा अदा की। चीफ एक्सपोर्ट FBR इकबाल मुनीब का जस्ते खाकी कराची से लाहौर पहुंचने के मौके पर आला कस्टम हुकाम DG इंटेलिजेंस कस्टम रशीद शेख, चीफ कलेक्टर फैज अहमद चद्दर, एडिशनल कलेक्टर एयरपोर्ट कस्टम नियर शफीक, कलेक्टर कस्टम एयरपोर्ट अजमत ताहिरा, डायरेक्टर इंटेलिजेंस असद रिजवी, कलेक्टर कस्टम बासित मकसूद अब्बासी, डिप्टी कलेक्टर एयरपोर्ट आसमा बशीर, असिस्टेंट कलेक्टर शिफात अली मिर्जा समेत दीगर कस्टम अफसरान एयरपोर्ट कार्गो पर मौजूद थे। एयरपोर्ट कार्गो पर DG इंटेलिजेंस कस्टम रशीद शेख की इमामत में मरहूम इकबाल मुनीब की नमाज जनाजा अदा की गई। मरहूम के इसाले सवाब के लिए इज्तिमाई दुआ भी कराई गई। नमाज जनाजा के बाद इकबाल मुनीब का जस्ते खाकी एयरपोर्ट से उनकी रिहाइशगाह GOR मुंतकिल कर दिया गया। सर्विसेज हॉस्पिटल में नर्सिस का एहतजाज रंग ले आया। चीफ नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के ओहदे पर तैनाती कर दी गई। नर्सिस का एहतजाज जारी रखने या ख़त्म करने का फैसला करने के लिए इजलास, यंग डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स की भी शिरकत, लेकिन कोई फैसला न हो सका। सर्विसेज हॉस्पिटल में नर्सिंग सुपरिटेंडेंट फजीलत लाल की जानिब से पुलिस के हमरा हॉस्टल पर धावा बोलने के खिलाफ नर्सेज 13 रोज से सराप एहतजाज हैं। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने प्रिंसिपल नर्सिंग कॉलेज जनरल हॉस्पिटल कौसर तस्लीम को चीफ नर्सिंग सुपरिटेंडेंट सर्विसेज अस्पताल के ओहदे पर तैनात कर दिया है। चीफ नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की तैनाती के साथ ही नर्सिंग सुपरिटेंडेंट फजीलत लाल के इख्तियारात को महदूद कर दिया गया है।
کھیل کے میدان سے خبر یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیف ایگزیکٹو وسیم خان نے انگلینڈ کے خلاف سیریز کو قومی ٹیم کے لیے بڑا چیلنج قرار دے دیا ہے۔ میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو میں پی سی بی کے چیف ایگزیکٹو وسیم خان نے کہا کہ انگلینڈ کے خلاف سیریز قومی ٹیم کے لیے آسان نہیں ہوگی۔ انگلش ٹیم ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز کھیل کر ردھم میں آ جائے گی، جبکہ ہمارے کھلاڑی مارچ سے کرکٹ سے دور ہیں۔ تاہم کوچنگ سٹاف اور کھلاڑی محنت کر رہے ہیں، امید ہے اچھے نتائج آئیں گے۔ ان کے لیے چیلنجنگ ہوگا، لیکن وہ محنت بھی بہت کر رہے ہیں۔ وہ ادھر پریکٹس میچز بھی وہ ڈربی میں ابھی کھیلیں گے۔ قومی ٹیم کو 3 سٹار ہوٹل میں ٹھہرانے کے حوالے سے وسیم خان کا کہنا تھا کہ 5 سٹار ہوٹلز کرکٹ گراؤنڈز میں نہیں ہوتے، دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ بنیادی سہولیات مل رہی ہیں یا نہیں۔ ووسٹر اور ڈربی میں اسکواڈ کو بنیادی سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ بیسک چیزیں جو چاہیے پلیئرز کو ان کو مل رہے ہیں۔ ادھر گولف سیمولیٹرز بھی ہیں، ٹیبل ٹینس ٹیبلز بھی ہیں، کتنی چیزیں ان کے لیے ہم نے سیٹ اپ کی ہے۔ وسیم خان نے کہا کہ 5 اگست کا بے چینی سے انتظار ہے جب پاکستانی ٹیم ٹیسٹ میچ کے لیے میدان میں اترے گی۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان 3 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز کی سیریز 5 اگست سے شروع ہوگی۔ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے سٹی 42۔